अस्सलामुअलैकुम बोल न्यूज़ खुश आमदीद। मैं हूँ शर्जील अरशद। मैं हूँ आपके साथ रमशा साजिद। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, बुलेटिन का आगाज़ करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने उड़ान पाकिस्तान प्रोग्राम का ऐलान कर दिया। तकरीब से खिताब में कहा कि जब हुकूमत संभाली मुल्क दिवालिया होने के दहाने पर था, ज़र मुबादला के ज़खायर इंतहाई महदूद थे। फैसला किया सियासत नहीं, रियासत को बचाने के लिए किसी भी हद तक जाएंगे। मजबूरन एक और IMF प्रोग्राम लेना पड़ा। डिफ़ॉल्ट से तरक्की के सफ़र में बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ा। बेपनाह चैलेंजेस के बावजूद मौशी इस्तेहकाम लाने में कामयाब हुए। वज़ीर आज़म ने मज़ीद कहा कि IMF प्रोग्राम रुकवाने के लिए खतूत लिखे गए। इंशाअल्लाह ये पाकिस्तान की तारीख का आखिरी IMF प्रोग्राम साबित होगा। Great support and cooperation to carve out this homegrown program titled उड़ान पाकिस्तान। जब 2023 में ये कौन नहीं जानता कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट के दहाने पर था, फॉरेन एक्सचेंज के रिज़र्व्स थे वो इंतहाई महदूद थे, और उस डिफ़ॉल्ट से बचने के लिए कोalition हुकूमत के तमाम ज़ोमा और पार्टीज़ ने मिलकर फ़ैसला किया अपनी सियासत को कौमी मुफाद की खातिर कुर्बान कर देंगे, और हम सियासत नहीं रियासत को बचाने के लिए किसी भी हद तक जाएंगे। हमें एक और IMF का प्रोग्राम मजबूरन लेना पड़ा। अगर आप जानते हैं कि IMF के प्रोग्राम को ना होने के लिए खतूत लिखे गए थे IMF को, मेरी ये दुआ है कि इंशाअल्लाह ये पाकिस्तान की तारीख़ का आखिरी IMF प्रोग्राम होगा। कौमी इक़्तिसादी प्लान उड़ान पाकिस्तान की इफ्तिताही तकरीब। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब का तकरीब से खिताब। कहा कि होम ग्रोन नेशनल इकनॉमिक प्लान के इजरा पर बेहद खुशी हुई। वज़ीर आज़म की लीडरशिप में मुल्क तरक्की की राह पर गामज़न है। मुल्क की तरक्की में निजी शोबे का किरदार कलीदी है। पाकिस्तान स्टॉक दुनिया की दूसरी बेहतरीन मार्केट बन चुकी है। मुल्क के मौशी इस्तेहकाम की नई बुनियाद रख रहे हैं। मकामी और गैर मुल्की सरमायाकारों के एतमाद में इजाफा हुआ है। Great honor to stand before you today at the launch ceremony of the homegrown national economic plan titled Uran Pakistan. I would like to extend my heartfelt gratitude to Honorable Prime Minister for his leadership in driving this initiative. I would like to quickly recap on the macroeconomic front over the last 12 to 14 months. कोई मुल्क कोई कारखाना उधार के पैसों पर ज्यादा देर नहीं चल सकता। हमें टैक्स और कौमी पैदावार बढ़ाना होगी। उड़ान प्रोग्राम तकरीब से वज़ीर मनसूबबंदी एहसन इकबाल का खिताब। कहा हमें मुल्क को खुशहाल बनाना है। 5 साला उड़ान प्रोग्राम पायदार तरक्की का प्रोग्राम है। जहां बहुत सारे चैलेंजेस हैं वहीं बहुत सारे मौके भी हैं। वज़ीर आज़म के दिलेराना इक़दामात की बदौलत मईशत मुस्तहकम हो रही है। खराज तहसीन पेश करूं कि इनके वो दलेराना फैसले और इकदामात जो इन्होंने 2022 में लिए और उठाए, और जिसमें पाकिस्तान के अवाम भी बराबर के शरीक हैं कि उन्होंने नहायत सब्र के साथ उन मुश्किल हालात का सामना किया, जिनकी बदौलत आज हम इस मुकाम पर खड़े हैं कि हम पाकिस्तान की उड़ान के इस मंसूबे को लॉन्च कर रहे हैं। कोई मुल्क, कोई कारखाना, कोई इदारा उधार के ऊपर ज़्यादा देर नहीं चल सकता। तो इसीलिए ज़रूरी है कि हम अपने वसाइल में इजाफ़ा करें, टैक्स रेवेन्यू को बढ़ाएं, अपनी एक्सपोर्ट्स में इजाफ़ा करें और अपनी वसाइल पैदा करने की सलाहियत बढ़ाएं, ताकि बैरूनी इन्हिसार से हम ख़त्म हो सकें, निजात ले सकें। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। आपको बताएंगे कि मजहबी जमातों के धरनों के बायस कराची की मसरूफ तरीन शाहराहों पर ट्रैफिक जाम है। लसबेला चौक, औरंगी, इस्लाम चौक, नागर चुरंगी पर ट्रैफिक भी ट्रैफिक जाम है। शारा फैसल का भी एक ट्रैक बंद है। मजीद क्या तफसीलात जान लेते हैं खुरम गुलजार से। खुरम अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, शहर के मुख्तलिफ मकामात पर जारी एहतिजाजी धरनों के बायस शहर में ट्रैफिक का निज़ाम शदीद मुतासिर है। शहरी रोडों पर रुल गए हैं और मुख्तलिफ रास्तों से अपने घरों की जानिब रवां दवा हैं। इस वक्त मैं मौजूद हूँ नाज़ाबाद गोलीमार चौरंगी पर, और आप मेरे रकम में देख सकते हैं कि इस धरने के बायस ट्रैफिक को एक तरफ से ट्रैफिक पुलिस ने रोका हुआ है, जिसके बायस एक ही ट्रैक पे आने और जाने वाली गाड़ियाँ जो है वो यहाँ से सफ़र कर रही हैं। जबकि ये भी देखा जा सकता है कि मोटरसाइकिल सवार हजरात जो हैं वो फुटपाथों का सहारा ले रहे हैं दूसरे रोड की जानिब जाने के लिए, क्योंकि शहर की जो मुख्तलिफ
مختلف مقامات ہیں وہاں پہ ٹریفک کی روانی متاثر ہونے کی وجہ سے شہری شدید اذیت سے دوچار ہیں. جس چورنگی جس جگہ پر جا رہے ہیں وہاں ان کو ٹریفک جام کی صورتحال کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. اسی طرح حسن اسکوائر ہے, جیل چورنگی کے پاس بھی احتجاجی دھرنے کے باعث جو ٹریفک کا فلو ہے, ٹریفک جام کی صورتحال ہے, شہری متبادل راستے اختیار کر رہے ہیں. ٹریفک پولیس حکام کا کہنا ہے کہ ٹریفک پولیس اہلکار تمام ان جگہوں پر موجود ہیں اور ٹریفک کو رواں رکھنے کے لیے ڈائیورشن پہ موجود ہیں اور جو کہ ٹریفک کی روانی کو بحال کرنے کی کوشش بھی کر رہے ہیں. جی, پاکستان میں سال 2024 کا آخری سورج بھی غروب ہو گیا ہے. کراچی والے سال کے آخری دن تفریح کرنے سی وی او پہنچے ہیں جہاں میلہ لگا تھا. شہریوں نے غروب ہوتے سورج کے ساتھ تصویریں بنائیں, آخری لمحات کو کیمروں کی آنکھ میں قید کیا. کچھ دیر پہلے مریم حسن بھی سی وی او پر موجود تھی. انہوں نے سورج غروب ہوتے وقت کیا دیکھا آپ کو بھی دکھاتے ہیں. 2024 بے انتہا خواب حسرتیں لے کر غروب ہو چکا ہے اور یہاں پر اس وقت کیمرہ مین نزاکت علی اگر آپ کو مناظر دکھائیں سی وی او پر تو بہت سارے لوگ ہیں موجود یہاں پر جو کہ سال 2024 کا آخری سورج کو جو ہے الوداع کہنے کے لیے جو ہے یہاں پہنچے ہیں اور لوگوں نے جو ہے وہ آخری سورج کو جو ہے وہ سلام پیش کیا, الوداع کیا. اب امید کی جا رہی ہے کہ آنے والا جو نیا سورج ہے وہ بہت ساری خوشیاں کامرانیاں لے کر جو ہے وہ طلوع ہوگا اور خصوصاً پاکستان کے لیے سال 2025 جو ہے وہ بہت زیادہ خوش قسمتی کا باعث جو ہے وہ بنے گا. بہت سارے لوگ ایسے ہیں جن کے لیے سال 2024 بہت ساری خوشگوار اور کچھ لوگوں کے لیے ناخوشگوار یادوں کا جو ہے وہ سبب بنا, لیکن وقت جو ہے وہ گزر ہی جاتا ہے. لیکن سال 2025 کے لیے لوگ جو ہیں بہت زیادہ پر امید ہیں اور ان کا یہی کہنا ہے کہ ہمیں اپنی زندگیوں کے ساتھ ساتھ پاکستان کے لیے بھی جو ہے ایک روشن مستقبل جو ہے وہ نظر آ رہا ہے اور وہ دعا بھی یہی کرتے ہیں کہ آنے والا سال پاکستان کے لیے ترقی, خوشیاں, کامرانیاں جو ہے وہ لے کر آئے اور پاکستان جو ہے امن و امان کا جو ہے گہوارہ بنا رہے. یہی وجہ ہے کہ بہت سارے لوگ ہیں جو کہ سی وی او پر ساحل پر جو ہے موجود ہیں اور آخری سورج کو جو ہے انہوں نے الوداع کہا ہے اور اب امید کی جا رہی ہے کہ آنے والا سورج جو ہے نہ صرف پاکستان بلکہ ہر پاکستانی کے لیے جو ہے بے انتہا خوشیاں اور کامرانیوں کا سبب بنے گا. اور بھی بتائیں کہ سال 2024 میں پاکستان افواج پاکستان نے سپہ سالار جنرل عاصم منیر کی قیادت میں دہشت گردوں کے خلاف شاندار کامیابیاں حاصل کی ہیں. پاک فوج کی بے مثال خدمات پر نظر ڈالتے ہیں اس رپورٹ میں. سال 2024 استحکام پاکستان کی روشن نویس ثابت ہوا. سپہ سالار جنرل سید عاصم منیر کی قیادت میں پاکستان افواج نے شاندار خدمات انجام دی. خوارج اور دہشت گردوں کے لیے ریاست پاکستان کی واضح پالیسی کی بدولت رواں سال آپریشنز میں اہم کامیابیاں حاصل ہوئیں. مجموعی طور پر سیکیورٹی فورسز اور قانون نافذ کرنے والے اداروں نے دہشت گردوں اور ان کے سہولت کاروں کے خلاف 59,775 مختلف نوعیت کے کامیاب انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کیے. ان آپریشنز میں 925 دہشت گردوں اور خارجیوں کو واصل جہنم کیا گیا جبکہ سینکڑوں گرفتار کیے گئے. دہشت گردی کے اس ناسور سے نمٹنے کے لیے فوج پاکستان، انٹیلیجنس، پولیس اور دیگر قانون نافذ کرنے والے ادارے روزانہ کی بنیاد پر 169 سے زائد آپریشنز انجام دے رہے ہیں. رواں سال آپریشنز کے دوران 73 انتہائی مطلوب دہشت گرد بھی ٹھکانے لگائے گئے. ملک کا سب سے بڑا صوبائی ایوان پنجاب اسمبلی سال 2024 میں کتنے قوانین پاس، کتنے سوالوں کے جواب اور کتنے سیشن ہوئے. حکومت سب اچھا جبکہ اپوزیشن سب برا کا راگ لاپ رہے ہیں. تفصیل جانتے ہیں فاطمہ شرازی کی اس رپورٹ میں. مسلم لیگ کی 5 سالہ حکومت میں سے آج 10 ماہ گزر گئے. پنجاب اسمبلی کے ایوان اور مجموعی طور پر پنجاب حکومت کی کیا کارکردگی رہی، آئیے اراکین اسمبلی سے جانتے ہیں. پنجاب اسمبلی کا 1 سال، کیا کھویا کیا پایا. 86 دن اسمبلی کا سیشن چلا، 62 دن کام ہوا. حکومت کی جانب سے کل 13 قوانین یا ترامیم پیش کی گئیں جن میں سے 12 پاس ہو گئے. اپوزیشن ارکان کی جانب سے 13 قوانین پیش کیے گئے جن میں سے 4 کمیٹیوں کو بھجوا دیے گئے اور 3 پاس ہو گئے. 68 مرتبہ تحریک استحقاق پیش کی گئی. بول سے بات چیت کرتے ہوئے حکومتی ارکان نے کہا کہ موجودہ اسمبلی ہی سب سے بہترین ہے جبکہ اپوزیشن ارکان اسے بدترین قرار دیتے رہے. میں وزیر اعلیٰ پنجاب کو اور ان کی تمام الائز جماعتوں کے قائدین کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. قانون سازی بھی ہم نے کافی کی ہے تو بہتر جاری ہے. اس کا کریڈٹ اپنی سی ایم صاحبہ کو بھی دیتا ہوں اور اسپیکر پنجاب اسمبلی کو بھی دیتا ہوں. گورنمنٹ کی پرفارمنس ہے وہ میرا خیال ہے کہ اس عوام کی جو چیخیں ہیں وہ آپ کا چینل بھی سنتا ہوگا،
आप उसको यकीनन बयान भी करते हैं। मैं बिल्कुल जी प्राउड करता हूँ जी अपनी पंजाब असम्बली पे और स्पीकर साहब से और CM साहब से, इस दफ़ा जितने कानून साजी हुई है और जिस तरह पॉजिटिव हो रहा है। असेंबली में 2393 सवालात उठाए गए, जिनमें से 1690 पेश हुए, 219 का जवाब दिया गया। हुकूमती अरकान पंजाब असम्बली की राय तो आपने जान ली और वो काफ़ी खुश आइन भी रही, मगर दूसरी जानिब अपोजिशन का ये कहना है कि ये सब कारकर्दगी कागजी है। कैमरामैन मोहम्मद जावेद के साथ फातिमा शिराजी, बोल न्यूज़, लाहौर। इसके साथ ही फिलवक्त न्यूज़ स्टूडियो से इतना ही। मज़ीद बाखबर रहने के लिए विजिट कर सकते हैं हमारी वेबसाइट bolnews.com। देखते रहिए बोल। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।